बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी जुलाई 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस का पूरा अहवाल बयान करने से पहले हम आपसे जो है वो एक माजरत भी करते हैं, क्योंकि ये वीडियोस कुछ थोड़ी डिले के साथ अपलोड हो रही हैं। उसकी वजह ये थी कि जुलाई में कुछ बहुत सारे इवेंट्स थे जिनको स्टडी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। उन सबको पढ़ते हुए, कुछ चीज़ों को मैनेज करते हुए इसमें टाइम ज़्यादा लग गया। दूसरा, जब भी आप जो है वो इन प्रेडिक्शंस को देखते हैं और हमसे ये सवाल करते हैं कि ये सन साइन की बुनियाद पे होती है, ये मून साइन, तो मैं आपको अक्सर ये अर्ज़ करता हूँ कि सन साइन के तमाम हवालों को और फिर मून साइन के तमाम हवालों को भी हम इसको बगौर देखते हैं और उसके बाद जो इन्फॉर्मेशन होती है वो आपकी खिदमत में पेश कर देते हैं। लेकिन इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ये है कि हमें आपकी मोहब्बत का जो एहसास मिलता है आपके मैसेजेस में, आपके जो है वो कमेंट्स में, वो हमारे लिए बहुत कीमती है। और वो एहसास जो है वो ज़रूरी भी इसलिए है कि अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन जो है वो सिलेक्ट कर लेते हैं, तो हमें एक एनर्जी बूस्टर लगता है। हमारा भी दिल करता है ज़्यादा मेहनत से, ज़्यादा रिसर्च करके आपके लिए मुख्तलिफ़ चीज़ों को प्रोड्यूस करें। तीसरी बहुत अहम चीज़ है कि ये जो प्रेडिक्शंस हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं, ये मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं। मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर पार्शली असरअंदाज होती हैं या कुछ लोगों के ऊपर बिल्कुल भी असरअंदाज नहीं होती। तो फिर उसके लिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें, नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, उसके ऊपर हमसे रब्ता कर लें, हम यकीनन आपको कैटर करेंगे। और बार बार आपसे ये रिक्वेस्ट करते हैं, रिपीटेडली रिक्वेस्ट करते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें और वीडियोस को लाइक एंड शेयर करते रहें। निज़ाम बुरूज के 9वें स्टार सजिटेरियस की बात कर लें तो सजिटेरियस के लिए इस वक्त एक्सपेंशन का महीना है। एक्सपेंशन फाइनेंशियल भी हो सकती है, एक्सपेंशन आपकी स्किल्स में भी हो सकती है, एक्सपेंशन आपकी रूहानियत में भी हो सकती है, एक्सपेंशन आपके जो है वो स्किल सेट में भी हो सकती है, यानी नई चीज़ों को सीखने का मौका मिलेगा आपके लिए, जो है वो नई जहतों को जांचने का मौका मिलेगा, आपका विजन बड़ा बेहतर हो जाएगा। असूल पसंदी तो वैसे ही आपके अंदर होती है, स्पिरिचुअलिटी बेहतर हो रही है और इस वक्त स्पोर्ट्स से रिलेटेड जितने लोग हैं, स्पोर्ट्स कैरियर में हैं, उनके लिए बहुत अच्छा जो है वो मौके बन रहे हैं। जुपिटर जो है वो ख़ास तौर पे आपके एतमाद में, आपके विजडम में, आपके नॉलेज में और आपकी प्लानिंग में बहुत ज़बरदस्त बेहतरी जो है वो लाने का बायस बनेगा। और इस महीने में ज़िंदगी को जितने वसी पैमाने पे आप देखना चाहेंगे, उतने वसी पैमाने से देखेंगे तो चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। कई नए ख्यालात, नए इम्कानात आपको मिलते हुए नज़र आ रहे हैं। सैटर्न आपकी हकीकत पसंदाना सोच और प्रैक्टिकलिटी को बढ़ा रहा है। बाज़ मामलात में सब्र और मुस्तकिल मिजाजी का जो है वो मुजाहिरा करना पड़ेगा ताकि मुस्तकबिल में आपकी चीज़ें बेहतरी की तरफ आएँ। राहु बाज़ औक़ात गैर ज़रूरी उलझनें भी पैदा कर सकता है, बेयकीनी भी पैदा कर सकता है, लेकिन ओवरऑल अगर आप अल्लाह से जुड़े रहेंगे, आप ये महीने में कामयाब ज़रूर हो जाएंगे। लेकिन इस महीने में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है अल्लाह के साथ जुड़े रहना। अहम फैसलों में जल्दबाजी की बजाय गौर व फिक्र करें, बेहतर होगा। सफ़र, तालीम और तरबियत, महारतें सीखने के इम्कानात बढ़ सकते हैं। रूहानी और फ़िक्री तरक्की बेहतर हो सकती है। बाज़ मामलात हल होने या बेहतर होने की तरफ बिल्कुल बढ़ सकते हैं और बाज़ मामलात जो है वो थोड़े से रुक भी सकते हैं। लेकिन मजमूई तौर पर यह महीना तरक्की, खुद एतमादी और दानिशमंदाना फ़ैसलों के ज़रिए कामयाब होने का महीना है। कैरियर की बात कर लें तो कैरियर के मैदान में पॉजिटिव पेशरफ्त के इम्कानात बहुत मौजूद हैं। मुलाजमत पेशा अफराद को नई जिम्मेदारियाँ मिल सकती हैं, अहम मौके मिल सकते हैं, अपने आप को मनवाने का मौका ख़ास तौर पर मिल सकता है, अपनी वर्किंग कैपेसिटीज़ का, अपने जो है वो अपनी स्किल सेट को बेहतर तौर पर यूज़ करने का मौका मिल सकता है। ख़ास तौर पर मुलाजमत पेशा अफराद को कारोबारी अफराद से भी ज़्यादा इस महीने में फ़ायदे मिल सकते हैं। इनकी सलाहियतें और इनके तजर्बे को अहमियत दी जा सकती है, इनको एक्नॉलेज किया जा सकता है, इनको कोई ना कोई अप्रिसिएशन मिल सकती है, कोई ना कोई बोनस मिल सकता है, अपनी मर्ज़ी का ट्रांसफ़र हो सकता है, अपनी मर्ज़ी के फ़ायदे हो सकते हैं। बाद औक़ात काम का दबाव बढ़ सकता है, लेकिन इससे संभालने की सलाहियत आप रखते हैं तो इंशाल्लाह बेहतर रहेंगे। कारोबारी अफराद के लिए नए मुआहदे और नए गाहक जो है वो नए क्लाइंट्स मिलने के चांसेस बहुत अच्छे हैं। बैरूनी राब्ते या ऑनलाइन कारोबारी सरगर्मियों से फ़ायदा हो सकता है। पार्टनरशिप के मामलात में बहरहाल मोहतात रहने की ज़रूरत है। पार्टनरशिप्स में ख़ास तौर पे बिज़नेस पार्टनरशिप्स में बहुत एहतियात करने की ज़रूरत है, क्योंकि इस वक्त जज्बातियत बढ़ सकती है और जज्बातियत में गलत फ़ैसले नुकसान दे सकते हैं। इस वक्त जो है वो टीम वर्क और बेहतर कारकर्दगी की ज़रूरत है। मजमूई तौर पे कैरियर में तरक्की और इस्तेहकाम के इम्कानात बहुत रोशन हैं। फाइनेंशियल्स की बात कर लें तो माली एतबार से जुलाई काफ़ी बेहतर महीना है। पहले से जारी मंसूबों से माली फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। बाज़ अफराद को
اضافی مالی وسائل بھی میسر آ سکتے ہیں۔ غیر ضروری اخراجات پہ قابو رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ سفر، تعلیم اور خاص طور پہ کوئی کسی ریسرچ سے ریلیٹڈ اخراجات بڑھ سکتے ہیں۔ بچت جو ہے وہ منصوبہ بندی میں مطلب خاص طور پہ مستقبل کی منصوبہ بندی میں اس کے بہت فائدے ہو سکتے ہیں۔ سرمایہ کاری کے معاملات میں بہرحال بہت محتاط رہنا ہوگا۔ خاندان کی ضروریات کے لیے کچھ اضافی اخراجات سامنے آ سکتے ہیں۔ فائنینشیل ڈسپلنس کو فالو کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ ایکسٹرا خرچہ کریں گے جس کے چانسز بہت زیادہ ہیں تو وہ آپ کو نقصان دے سکتا ہے۔ بہرحال اوور آل چیزیں آپ کے لیے اچھی ہیں، مالی طور پہ چیزیں بہتر ہیں۔ لو میرجز، پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو پازیٹیو امکانات بہت ہیں۔ تعلقات میں اعتماد اور جیسے ہم کہتے ہیں کہ اپنے ریلیشنز میں تھوڑا سا لبرل ہونا آپ کے لیے بہت اچھا ہوگا۔ اپنے اعتماد اور کھلے پن میں اضافہ کیجیے۔ آپ کے اسپاؤس کے ساتھ، آپ کے بلوڈ کے ساتھ، آپ کے میٹ کے ساتھ آپ کا بہتر رویہ آپ کے رشتوں کو اسٹرانگ کرے گا۔ ایسی صورت میں بہت ساری جو ہے وہ پرانی غلط فہمیاں دور ہو سکتی ہیں، لیکن کچھ نئی غلط فہمیاں بھی پیدا ہو سکتی ہیں۔ جذباتی معاملات میں صبر اور برداشت جو ہے وہ بہت فائدہ دے گی۔ غیر ضروری بحث یا اپنی رائے مسلط کرنے سے گریز کریں، خاص طور پہ بزنس پارٹنرشپس میں۔ تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے وقت دینا بہت فائدہ مند ثابت ہوگا۔ ہاں، شادیوں کے لیے 12 کے 12 زوڈک سائنس میں اس وقت اچھا ٹائم نہیں ہے، اس سے گریز کرنا ہوگا۔ نئے رشتے طے کرنے، منگنیاں، نکاح وغیرہ، اس کے لیے اچھا ٹائم بالکل نہیں ہے۔ اس کو جتنا ڈیلے کر سکیں اس پورے مہینے میں، تو اگر ڈیلے کر دیں تو بہت ہی اچھا ہے۔ ویسے آپ کے تعلقات بہت بہتر ہیں، چیزیں بہت اچھی ہیں، اعتماد بہت ہے، محبت کے معاملات بہت ہیں۔ صرف شادی کو ڈیلے کر دیں، باقی ساری چیزیں ٹھیک ہیں۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو خاندان میں اور فیملی میں خوشگواریت اور خوشگوار تبدیلیاں آ رہی ہیں۔ گھر کے افراد کے ساتھ تعلقات بہتر ہو رہے ہیں۔ خاندان کے کسی اہم معاملے میں آپ کی رائے کو بہت اہمیت دی جا سکتی ہے۔ بزرگوں کی دعائیں بہت فائدہ دے سکتی ہیں۔ گھر کے ماحول میں سکون اور پازیٹیو انرجی محسوس ہو سکتی ہے۔ بعض معمولی اختلافات سمجھداری سے حل کیے جائیں تو بہت اچھے ہو سکتے ہیں۔ دوستوں کے ساتھ تعلقات خوشگوار رہ سکتے ہیں۔ پرانے دوستوں سے رابطہ بڑا بہتر ہو سکتا ہے۔ سماجی سرگرمیوں میں اضافہ بالکل ہو سکتا ہے۔ خاندان اور دوستوں کے ساتھ وقت گزارنے سے بڑا ذہنی سکون حاصل ہوگا۔ مجموعی طور پہ زندگی بڑی آسان اور بہتر ہو سکتی ہے، لیکن اگر سمجھداری سے گزاریں، جذباتی نہ ہوں، کوئی تلخیوں کو اپنے اوپر طاری نہ کریں۔ ہیلتھ کی بات کریں تو ہیلتھ کے حوالے سے یہ مہینہ کافی بہتر ہے۔ آپ کی انرجی بہتر ہوگی۔ مصروفیات کی وجہ سے تھکن ضرور ہوگی، تھوڑا بہت برین پریشر ہوگا، لیکن کوئی ایسی بیماری بنتی ہوئی نظر نہیں آ رہی کہ جو آپ کو نقصان دے۔ اور اگر آپ کو پہلے سے کوئی بھی بیماری ہے تو اس میں بھی آپ کو کافی افاقہ محسوس ہوگا۔ ہاں، اس وقت تھوڑا سا یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی ٹانگوں سے ریلیٹڈ کوئی چیز ہو سکتی ہے، کوئی چوٹ لگ سکتی ہے، ٹانگوں میں کھچاؤ ہو سکتا ہے، تھائیز اور جو ہے وہ کافس کے اوپر، اس میں تھوڑا احتیاط کر لیں۔ اور خاص طور پہ کہیں سیڑھیاں چڑھتے ہوئے یا اونچائی پہ جاتے ہوئے، خاص طور پہ اونچائی پہ جاتے ہوئے ذرا دھیان کریں، کیونکہ وہاں پہ پیر پہ چوٹ لگنے کے چانسز ہیں۔ ڈائٹری ہیبٹس اچھی کر لیں، اپنی ڈی ہائیڈریٹ آپ کو خود نہ ہونے دیں، کیونکہ اس وقت ڈی ہائیڈریشن کے بھی چانسز ہیں۔ لیکن اوور آل چیزیں بہت اچھی ہیں، بس ذہنی دباؤ جو ہے اس کو اپنے اوپر طاری نہ ہونے دیں۔ کوئی لیکوڈ انٹیک، جوسز، سموتھیز وغیرہ کا استعمال کرتے رہیں اور نیچرل ڈائٹ پہ رہیں، انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا۔ لکی نمبر کی بات کر لیں تو لکی نمبر اس مہینے میں آپ کے لیے 5 ہے۔ اس مہینے میں جو سب سے زیادہ سپورٹیو جیم سٹون ہے وہ ہے گرین اگیٹ، سبز عقیق، وہ آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ صدقے کی بات کر لیں تو صدقہ اس مہینے میں پنک کلر کا کپڑا یا پھر ایک سے زیادہ انڈے، اس کا صدقہ دے دیں۔ لکی ڈے آپ کے لیے بدھ ہے، اور لکی کلرز آپ کے لیے اس مہینے میں خاص طور پہ پرپل یا لائلک کے جتنے شیڈز ہو سکتے ہیں وہ آپ کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہیں۔ اور اس مہینے میں سب سے زیادہ سپورٹیو جو صورت نظر آ رہی ہے قرآن پاک کی، ویسے قرآن پاک تو سارا کے سارا برکت ہے، سورہ شمس کی تلاوت آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند اور بہت زیادہ بہتر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اور دنیا میں سب سے زیادہ جو پاورفل چیز ہے، جو سب سے زیادہ باعث برکت چیز ہے، وہ سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا۔ جتنی محبت، عقیدت، پیار، خلوص کے ساتھ سرور انبیاء سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں وہ ضرور پیش کریں۔ جتنی عقیدت کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں ضرور پیش کریں۔ پھر محسوس کریں کہ اللہ اور سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین کا کرم آپ کو کس ہائٹ تک لے جاتا ہے۔ ناظرین، میں بار بار عرض کرتا ہوں کہ اگر جو ہے وہ آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو ضرور کلک کر دیں۔ اور اس سے یہ کہ ہمیں ایک انرجی ملتی ہے، اور دوسرا آپ کی محبت کا احساس جو آپ اپنے میسیجز اور کمنٹس کے ذریعے ہم تک پہنچاتے ہیں وہ ضرور پہنچاتے رہیے۔
اور اہم بات یہ ہے کہ چونکہ یہ ویڈیوز موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں، موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کے اوپر پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں۔ اور اگر آپ پرسنل ذائچے کی طرف آنا چاہیں تو نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، اس پہ رابطہ کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے۔ اور ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔